स्पीकर रियाज सादर के चेंबर में होने वाली मुलाकात, नायब वजीर आजम इसहाक डार, राना सनाउल्लाह, आजम नज़ीर तार, नवीद कमर, एजाज जकरानी की शिरकत। दोनों जमातें लफ्जी जंग खत्म करने पर आमादा। 2 दिन कबल जाती उम्रा में नवाज शरीफ, मरीम नवाज और वजीर आजम शहबाज शरीफ की अहम तरीन मुलाकात में पीपल्स पार्टी के साथ सीज फायर पर इत्तफाक। स्पीकर रियाज सादर के चेंबर में होने वाली एक और मुलाकात, तमाम तर बैठकें बेसूद साबित हो रही हैं। द स्टैंड ऑफ सीम्स टू बी इंटेंसिफाइंग एवरी पासिंग डे। वजह क्या है? इज द गवर्नमेंट इन ट्रबल और डज पीपल पार्टी एक्चुअली हैव नो ऑप्शंस लेफ्ट? बात करेंगे हमारे साथ साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर और साबिक वफाकी वजीर इत्तलात कमर जमान कायरा और कासिम गिलानी भी बाद में मौजूद होंगे, जिनकी सिक्योरिटी पंजाब हुकूमत विड्रॉ कर चुकी है। मैं कायरा साहब आपसे आगाज करूंगी। स्पीकर कौमी असेंबली की सदारत में भी बैठकें चल रही हैं। आपके दोनों अतराफ से लीडरान जो हैं वो मुतहर्रिक हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि ब्रेक थ्रू नहीं हो रहा, या कहीं ना कहीं जो चीज़ पहली हल हो जानी चाहिए थी वो शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। मामला कहाँ अटका हुआ है? मैं तो खैर इस मामले का हिस्सा हूँ नहीं कि मुझे पता हो कि वहाँ इस्लामाबाद में क्या बैठकें चल रही हैं, लेकिन जो मामला तवालत इख्तियार कर जाए, महज उस मामले को, और सब लोग, आप भी समझ रहे हैं, हम भी कह रहे हैं कि ये जो तवालत है ताल्लुकात में तलखी की, अल्टीमेटली ये खराबी का बायस बनेगी। इससे ताल्लुकात में बेहतरी तो नहीं होगी, लेकिन इसके बावजूद अगर तलखी बढ़ाई जा रही है तो फिर यही कहते हैं ना कि देयर इज अ मेथड बिहाइंड दिस मैडनेस। कोई वजह होगी, तो वो शायद उसको अपनी पॉलिसी के तौर पे पंजाब में अपने आप को ज्यादा कंसोलिडेट करने के लिए ये रवैया अख्तियार कर रहे हों। वरना ये समझ नहीं आती कि पीपल्स पार्टी ने, हमारी क़यादत ने, हमने जो बात की वो बुनियादी तौर पे सिर्फ और सिर्फ सैलाब ज़दगान की इमदाद के तरीक़ाकार पे थी कि उनको जो इब्तदाई इमदाद छोटी ट्रांच देनी है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए दे दी जाए और जरी इमरजेंसी लगाई जाए, ताकि पाकिस्तान में होने वाला जो बहुत बड़े लेवल का नुकसान है लोगों का, इसका इलाज किया जा सके। इसमें पीपल्स पार्टी को ये ताना कि ये कहते हैं भीख क्यों नहीं मांगते और ये बेनज़ीर सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए पैसे दिलाना चाहते हैं, वो तो 10,000 देता है, मैं तो 10 लाख देना चाहती हूँ, दीजिए 10 लाख की बजाय 20 लाख दीजिए। लेकिन वो तो असेसमेंट होगी तो पता चलेगा। क्या 2 महीने तक लोग इस इंतजार में बैठे हैं कि असेसमेंट के बाद आप उनको पैसे देंगे और वो खाने खाएंगे, वो अपने बच्चों को सामान लेके देंगे? या एक मुद्दा तरीका जो हर इस तरह की आफत में इस्तेमाल हुआ कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए इब्तदाई ट्रांच को 20, 25, 30 हजार व्हाटसोएवर गवर्नमेंट समझे कि ये मुनासिब है, तो वो पहले सबको एनब्लॉक दे दिया जाए और उसके बाद जब चीजें बेहतर हो जाएं, पानी उतर जाए और सर्वे हो सके तो सर्वे करके लोगों के असेसमेंट करके। ये तो आज आपने तफसीली तौर पे समझाया भी ना, और इसमें मंतक भी है, लेकिन सर अब बात जिधर पहुंच चुकी है, ये झगड़ा किसके फायदे में जा रहा है? देखिए, इंक्रीजिंगली मरियम नवाज शरीफ साहिबा पंजाब के मुहाफिज के तौर पे उभर रही हैं। आप एक लूज लूज सिचुएशन है अभी पीपल्स पार्टी के लिए। नहीं, बिल्कुल नहीं है। हम क्योंकि मुल्की हालात के पेश नज़र चीज़ों को उस तनाज़र में नहीं ले जाना चाहते। देखिए, मैंने फिर अर्ज करता हूँ कि जो बात फ्लड के मुतासरीन, सैलाब मुतासरीन के पैसों या उनको इमदाद देने के तरीक़ाकार से शुरू हुई, तो वो पंजाब के ऊपर हमला और पंजाब के मफाद और सिंध इसके ऊपर हमला कर रहा है और पीपल्स पार्टी कर रही है। ये कहाँ से आ गया? ये जो नैरो नेशनलिज्म है, जिसका इस वक्त हमें बलोचिस्तान में भी सामना है, खैबर पख्तूनख्वा में इतना खारिज की सूरत में है, कश्मीर के अंदर है, हमें गिलगित बल्तिस्तान में है। अगर पंजाब जो सबसे बड़ा सूबा है और पंजाब के सूबे की चीफ मिनिस्टर और वजीर आजम मियां नवाज शरीफ की बेटी और मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की भतीजी लीडर मुस्लिम लीग की, अगर वही वो जबान बोलनी शुरू करे कि बिला वजह वो बात सारे फसाने में जिसका जिक्र न था, वो बात उनको बहुत नागवार गुजरी है, अगर ये सूरत हाल बन जाए तो फिर क्या अफसोस ही किया जा सकता है?
سر یہ بڑی زبیر آپ دونوں طرف سے آپ کے رابطے ہیں، پی ایم ایل این کا تو آپ حصہ رہی ہیں، پیپلز پارٹی کے بڑے مریم سے ناراض ہیں، کیا مریم کے بڑے ان سے خوش ہیں، مطمئن ہیں؟ جی بالکل مطمئن ہے. دیکھیں پی ایم ایل این مریم نواز بہت سمارٹ پالیٹکس کرتی ہیں، نوئنگلی کرتی ہیں، کیونکہ جو 2024 کے ریزلٹس تھے الیکشن کے، اس کی جو حقیقت ہے مریم نواز کو بھی پتہ ہے، شہباز شریف کو بھی پتہ ہے، نواز شریف کو بھی پتہ ہے. اس بیسس پر تو آگے لانگ ٹرم کوئی مستقبل نہیں ہو سکتا پی ایم ایل این کا. تو دو ہی طریقے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ وہ ڈلیوری کریں دبا کے اچھے طریقے سے گورن کریں پنجاب کو، اور کافی حد تک وہ ان دا کانٹیکسٹ آف ادر چیف منسٹرز شی از ڈوئنگ بیٹر. تو میرا خیال ہے، اور ایٹ لیسٹ ان کی تشہیر زیادہ اچھے طریقے سے وہ کرتی ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ شی نوز کہ جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے بیانیہ بنانا. وہ جاگ پنجابی، جاگ والا پنجاب جو بیانیہ ہے وہ بڑا سکسیسفل ہوگا، اور پیپلز پارٹی تو کہیں مقابلے میں آئے گی نہیں. وہ ان کی نظریں پی ٹی آئی کی طرف ہے، پیپلز پارٹی کی طرف بالکل بھی نہیں ہے. اٹیک وہ پیپلز پارٹی کو کر رہی ہیں، لیکن اصل ہدف ان کا پی ٹی آئی ہے، بیکاز مقابلہ کس سے ہونا ہے پنجاب کی سیاست کے حوالے سے فیوچر میں. میں معذرت کے ساتھ ظاہر ہے قاہرہ صاحب کو نہیں وہ کہنا چاہتا، بٹ پیپلز پارٹی کا ابھی تک ایسا کوئی نظر نہیں آتا کہ جی دے آر گیننگ گراؤنڈ ان پنجاب. حالانکہ کوشش کی ہے، بلاول نے بھی کوشش کی ہے، باقی ان کے رہنماؤں نے بھی کوشش کی ہے، بٹ وہیں وہ بالکل پھنسے ہوئے ہیں. تو اصل ہدف جو ہے، مقابلہ جو ہونا ہے آج ہو یا ایک سال کے بعد ہو، وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوگا. پی ٹی آئی کو ہرانے کا ایک ہی طریقہ ہے، جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ لگائیں. باقی جو یہ ہے میرے لحاظ سے اور دوسرے آؤٹ سائڈرز کے لحاظ سے یہ ایک نورا کشتی ہے، کیونکہ دونوں کا مفاد اس سسٹم کی کنٹینیوشن میں ہے، پیپلز پارٹی بھی اور پی ایم ایل این بھی. اب یہ 2030 کی باتیں کر رہے ہیں، 2035 کی باتیں کر رہے ہیں، 32 کی باتیں کر رہے ہیں. دونوں کے سٹیکس اتنے ہی ہیں سسٹم میں. پریزیڈنٹ زرداری کے بھی سٹیک ہیں، بلاول کے بھی سٹیک ہے. بلکہ آن دا ہاں کانٹری، ظاہر سی جیسے ابھی بات ہے، ہر قاہرہ ایک صاحب کہہ رہے زیادہ تھے، مجھے تو لگتا ہے کہ ابھی پیپلز پارٹی کو ضرورت ہے زیادہ فٹ ہولڈ اور ٹریکشن گین کرنے کی پنجاب میں. دادو بیراونی، مگر کیا شہباز شریف سے واقعی شہباز شریف نے میاں صاحب کو رپورٹ ہو رہا ہے کہ کہا ہے کہ مریم سے کہیں کہ بیانات سے گریز کریں؟ خبر کی میں نے آج پوری شام تصدیق کرنے کی بھی کوشش کی، ایک یہ بھی خبر آئی کہ مریم تھی نہیں اس میٹنگ میں، ٹو بی فیئر. مگر کیا بڑے میاں صاحب روکیں گے بھی؟ اینڈ یو ہیو ورکڈ ود ہر ویری کلوزلی، معافی مانگیں گی وہ یا نہیں؟ بالکل بھی نہیں معافی مانگیں گی، اور اس لیے نہیں معافی مانگیں گی کہ یہ سکسیسفل پالیٹکس ہے، ہاں. پاپولسٹ پالیٹکس ہے. وہ پاپولسٹ پالیٹکس کیوں چھوڑیں گی معافی مانگتے ہوئے؟ تو وہ ایسے لگے گا کہ جی انہوں نے غلط باتیں کی ہیں. کی تو غلط باتیں ہیں، بالکل غلط باتیں کی ہیں. قاہرہ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں بھائی، ان کا کرٹیسزم جو ہے، ان کی گورننس کا کرٹیسزم کرنا ہر ایک کا رائٹ بنتا ہے. پیپلز پارٹی کا بھی ہر ایک کا رائٹ بنتا ہے کہ جی خاص طور پر سیلاب کو لے کے کہ جی آپ نے صحیح کام نہیں کیا، آپ نے اپنی تشہیر پر زیادہ فوکس کیا ہے، یا ڈسٹریبیوشن آف فنڈز آف فیوچر کے حوالے سے اگر آپ کریں گے. بٹ انہوں نے اس کو کیپٹلائز کیا ہے اور اس کو لے کے وہ نکلی ہیں، اور کتنے دن ہو گئے وہ آج بھی بس نہیں ہو رہی. وہ پنجاب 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 کی بات کرتی ہیں اور غلط باتیں کرتی ہیں، ساری غلط باتیں. پیپلز پارٹی انفارچونیٹلی کو جواب نہیں دینا آتا ہے، وہ کہتی ہے میں کشکول نہیں اٹھاؤں گی. ابھی آئی ایم ایف کی ٹیم اسلام آباد بیٹھی ہے، ان کا فائنانس منسٹر آ کے مل رہا ہے، اینڈ دے آر ہیویلی ڈیپینڈنٹ آن دی آئی ایم ایف ٹرانش. مطلب پورا پاکستان ڈیپینڈنٹ ہے، پنجاب سب سے زیادہ بڑا صوبہ ہے، پنجاب سب سے زیادہ ڈیپینڈنٹ ہے. تو وہ لیکن وہ انہوں نے ایسا اس کو پیش کیا ہے کہ آئی ایم آؤٹ سائڈ دس تھنگ، میں قرضے نہیں لوں گی. اب وہ کس آپٹک طرح وار سے، اب جیت رہی ہے زیادہ نا، تر میں یہی لوگوں قاہرہ صاحب سے کہہ رہی تھی، محافظ بھی بن کے نکل رہی ہیں، آپٹک وار بھی جیت رہی ہیں. آپ کے وزراء سندھ کے ٹک ٹاک منسٹر کہتے رہے ہیں، بٹ دا فیکٹ ریمینز کہ اب تو پنجاب کی قیادت بھی ایک بڑی ٹرکی پوزیشن میں ہے نا قاہرہ صاحب.